साथ उन्होंने बदतमीजी जुमरे में, ये हरासमेंट में आता है, आप किसी भी कानून में चले जाएं ये हरासमेंट में आता है। उन्होंने लड़की को हरासा किया और उन्होंने अपना दीन का जो जोश है वो सारा उस औरत के ऊपर निकाल दिया। अब जब आप बैठे हुए हैं, मैं बैठा हूँ, जो व्यूवर्स हमारी वीडियोस देख रहे हैं वो ख़त्म नबूवत के मानने वाले नहीं है, वो आशिक रसूल नहीं है, तो अब आप क्या पैगाम देना चाह रहे हैं? आप अल्लाह उनका भला करे एसपी साहिबा, वो टाइम पर आई, वो उनकी वीडियो आप देखें, वो ना आती तो पता नहीं क्या होता। वो कत्ल था सर, कत्ल बिल्कुल कत्ल था। पीछे अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर चैनल न्यूटन्स थर्ड। गाइस वेलकम आप सबको हमारे न्यू चैनल न्यूटन्स थर्ड पर। तो गाइस दिस इज उसामा खान, वकास राना। तो दोस्तों उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों आज वीडियो पे आज हम रिएक्शन नहीं करेंगे, आज इस कौम की हकीकत आपके सामने लाएंगे कि इस कौम ये कितनी जाहिल और कितनी बेवकूफ़ कौम है। तो मेरा तो मानना यही है वकास भाई, सबसे पहले हम वीडियो देख लें और वीडियो के बाद शुरू करते हैं। अफसोसनाक है ये, वैसे बहुत अफसोसनाक है। तो चले गाइस बातें बातें छोड़ते हैं, सबसे पहले वीडियो देखते हैं, हमारे साथ जुड़े रहिए, वीडियो के एंड तक वीडियो देखें। चले जी बिना किसी देरी की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये एक एमक्यूएम पार्टी के एक सेनेटर हैं फैसल सब्जवारी साहब। तो इन्होंने एक बहुत अच्छा कदम उठाया, इन्होंने ये बात असम्बली तक पहुंचाई है। तो ये इनकी स्पीच है जो कि असम्बली में। तो शुरू करते हैं वीडियो को और हमारे साथ जुड़े रहिए। चले। बदकिस्मती के साथ हमने माहौल ऐसा पैदा कर दिया है कि हम एक दूसरे के साथ तौहीन का इंतहाई अफसोसनाक खेल खेल रहे हैं। बिल्कुल सही बात है। ये हाउस मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर जरा काउंट तो ले कि पिछले 1-2 सालों में ही या 3-4 सालों में कितने लोगों पर, हमने मुसलमानों पर ही, अगर कोई मेरे अकीदे के खिलाफ है या मैं उसके अकीदे के खिलाफ हूं, हमने एक दूसरे के खिलाफ, एक दूसरे के उलमा के खिलाफ इन कवानीन के तहत कितने मुकदमात दर्ज कराए। चलिए वो तो हो गया, अल्लाह करे कि उनमें लोगों को इंसाफ मिल सके, क्योंकि ये इतना खतरनाक मुकदमा हो जाता है कि ना अदालत, ना प्रोसिक्यूशन, ना मीडिया, ना सियासतदान कोई भी गुफ्तगू से गुरेज करता है। सही बात है। लेकिन सर जुल्म ये है, यहाँ उलमाए कराम बैठे हैं, हमने कलमा पढ़ा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, हमने कुरान पाक पढ़ा है, मैंने कैसा कुरान पढ़ा है अगर मैं लफ्ज हलवा नहीं पढ़ सकता? मैंने कैसी अरबी पढ़ी है अगर मैं हे और कोई और हर्फ अरबी का लिखा है या उर्दू का लिखा है या चलिए अरबी खत में लिखा है उसको मैं पढ़ नहीं सकता, मैं आइडेंटिफाई नहीं कर सकता? और मैं कैसा मुसलमान हूं कि अगर मैं वो लफ्ज पढ़ के, वो हर्फ पढ़ के भी किसी पर झूठा इल्जाम लगा रहा हूं? रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या इससे बड़ी कोई तौहीन कर सकता है कि उनके नाम पे, जिन्हें रब ने तमाम आलमीन के लिए रहमत बनाया, हम उनके नाम पर किसी के ऊपर झूठा इल्जाम लगा दें, उनका नाम लेकर किसी के साथ जुल्म कर दें? जनाबे चेयरमैन, ये इतना बड़ा मसला है, काश हम यहाँ वो कानून साजी होने देते। एंड आई वुड लव टू प्रेजेंट दैट पीस ऑफ लेजिस्लेशन अगेन इन दिस ऑगस्ट हाउस सर, कि किसी के ऊपर भी झूठा इल्जाम, खासकर मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके या मेरे दीन का नाम लेके किसी के ऊपर भी अगर झूठा कोई इल्जाम लगाए तो उस पर सख्त तरीन सजा लगाई जाए। ये क्या है कि लोग खड़े हो जाएं और कहें कि ये फलां है, ये फलां है? किसने दिया तुमको यह हक? कुरान में दिया तुम्हें यह हक कि तुम झूठा इल्जाम लगा रहे हो? तुम अगर बेसिक एक हर्फ और एक लफ्ज अरबी का नहीं पढ़ पा रहे और वो वहां पर बैठे हैं, कौन मजहब को बदनाम कर रहा है? वो बेचारी खातून कि जिसने वो लिबास पहना, या वो बारिश हजरात जिन्हें पता है कि उस खातून ने कोई गलती नहीं की, जिन्हें वो पढ़ रहे हैं कि हलवा लिखा है और फिर भी कह रहे हैं हमने इससे माफी मंगवा ली? ये कोई माफी है आपकी? ये है
रहमत का मजहब, ये है अमन का और आश्ती का मजहब। कौन सा मैसेज दे रहे हैं हम इस हैवान को? इस हैवान के तवज्जुद से पाकिस्तान की इज्तिमाई दानिश को सोचना चाहिए कि हम जा कहाँ रहे हैं। हर लम्हे हमें अपनी गुफ्तगू में हर आदमी खौफजदा है, हर आदमी खौफजदा है। मॉब जस्टिस, मोबोक्रेसी, पब्लिक लिंचिंग, व्हाट इज गोइंग ऑन? हम किस तरह की तस्वीर पेश कर रहे हैं? छोड़ दीजिए पाकिस्तान को एक तरफ, हम के आश्ती के दीन की क्या तस्वीर पेश कर रहे हैं? सब पर जिम्मेदारी है, सिर्फ उलमा पर नहीं है, हम पर भी है। हर मुसलमान उतना ही मुसलमान है कि जो कलमा गो है, जो आखिरत पे नबी आखिर ज़मा पर यकीन रखता है, उसका इतना ही हक है उस मजहब के ऊपर जो उस पर गुफ्तगू कर सके। थैंक यू जी, थैंक यू जी। दोस्तों वीडियो जैसा कि आपने देखी, अब ये फैसला आपने भी करना है। तो एक बुजुर्ग फरमाते थे कि अगर किसी कौम को आपने बर्बाद करना है तो उसमें से आप उनमें से गलत और सही तमीज़ जो है ना वो आप निकाल दें, तो वो खुद ही वो हो जाएंगे, तबाह बर्बाद हो जाएंगे जब उनको सही और गलत में तमीज़ ही नहीं रहेगी। और देखें कुरान में भी अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम तक कोई ऐसी बात पहुँचे उस वक्त उसको आगे मत पहुँचाओ जब तक तुम उसकी वेरिफिकेशन ना कर लो। सही। अब जो लड़की ने वहाँ पर लिबास पहना, पहली बात तो ये है कि वो कुरान नहीं लिखा हुआ था उस पर, वो अरबी रस्मुल ख़त में हलवा लिखा हुआ था जो कि उनकी ज़बान है, जो उनकी ज़बान। ड्रेस वहाँ क्या तो उसी ज़बान में लिखा होगा, उसी ज़बान में। अब जैसे यहाँ पर हम ड्रेसेस पहनते हैं, किसी पे ब्यूटीफुल लिखा होगा, किसी पे कुछ कोट लिखे होते हैं, तो इसी तरह उस पर हलवा लिखा हुआ था जिसका मतलब है खूबसूरत या स्वीट। तो वो लड़की अपने महरम के साथ, शौहर के साथ, वो इचरा बाज़ार लाहौर में वो शॉपिंग करने आई हुई थी। वहाँ पर एक दीन के सतून फिर रहे थे कहीं, तो उन्होंने उसको पकड़ लिया कि भाई ये तूने अब क्या पहना हुआ है, ये तुम ये नहीं कर सकती, वो नहीं कर सकती। और वो जो मौलवी साहब थे उनकी पूरी शरई दाढ़ी थी, टखने से ऊपर उनका अपना लिबास था, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सर पे टोपी उनकी थी, पूरे वो इस्लामी मुसलमान मुकम्मल दिखते थे। और उन्होंने ये जो चवल मार दी वहाँ पर बाज़ार में, और गैर महरम को उन्होंने वहाँ रोका, उसके साथ उन्होंने बदतमीज़ी, जुमरे में ये हरासमेंट में आता है, आप किसी भी कानून में चले जाएं ये हरासमेंट में आता है। उन्होंने लड़की को हरासा किया और उन्होंने अपना दीन का जो जोश है वो सारा उस औरत के ऊपर निकाल दिया। तो भाई ये बड़ा जाहिलाना काम उन्होंने किया। अब देखें ना, हम लोग क्या मुसलमान हैं और हमने कुरान शरीफ पढ़ा हुआ है, हमने कलमा पढ़ा हुआ है। जैसे वो एक और वो गए हैं व्लॉगर वहाँ पर, उन्होंने इनसे बात की है तो उन्होंने कहा कि पहली नज़र में देखे ना तो वो कुरान लगता है। सुभान अल्लाह। आप तो अरब में जाएंगे, वहाँ लैट्रीन किसी में जाएंगे, वॉशरूम में वहाँ अरबी लिखी होगी तो आप तो उनको उसको भी चूमने लग जाएंगे, बेशक वहाँ ये लिखा हो कि भाई यहाँ पेशाब करना मना है। तो ये बहुत बड़ा इन्होंने भंग किया है। और दूसरी सबसे बड़ी बात ये है कि उस पे इनको कोई रिग्रेट भी नहीं है। बिल्कुल, ये पुरजोश है और इस नियत में कि भाई हमने ये बहुत अच्छा काम किया। इनको जन्नत असल में दिखा दी गई है। और इनको बताया गया कि भाईजान इस जन्नत के रास्ते में जो आएगा ना उसका हमने गर्दन काट देनी है, आपको जन्नत मिल जाएगी। तो ये पता नहीं किस जन्नत के सिलसिले में ये किसी ख्वाब में जी रहे हैं, ये अपने आप को धोखा दे रहे हैं, ये पता नहीं क्या कर रहे हैं। बहरहाल चलिए ठीक है, खतरनाक इन्होंने खेल खेला है। और उस औरत को बाकायदा थाने में ले गए हैं और वहाँ उसको प्रेशराइज किया है और फिर उससे माफ़ी मंगवाई है। सही है। बिल्कुल। और इस मौलवी से अगर आप पूछे ना कि अल्हम्दुलिल्लाह का आप मुझे तर्जुमा बता दें, तफसीर के साथ तर्जुमा बता दें, कुल वल्लाह शरीफ का तर्जुमा बता दें, तो ये आए बाएं शाये करेगा बस। इसको नमाज का तर्जुमा नहीं आता होगा और इसको हलवा का तर्जुमा भी नहीं आया। हलवे का तर्जुमा नहीं है, खाने वाला आएगा ना कि हलवा वो है कि जो आपने खाना है।
تو اس کو اس میں قرآن نظر آیا. یہ وہی ہے, یہ عاشق رسول بولتے ہیں اپنے آپ کو, کہتے ہیں نا کہ جس سے محبت ہوتی ہے تو وہ نا ہر جگہ پر آپ کو وہی نظر آتا ہے. آپ چاند کو دیکھتے ہیں, آپ میں آپ کو معشوق نظر آتا ہے. آپ پھول کو دیکھتے ہیں, اس میں آپ کو معشوق نظر آتا ہے. تو یہ وہ عاشقی یہ ثابت کرنا چاہتے تھے کہ بھائی ہم جدھر بھی دیکھتے ہیں نا ہمیں قرآن نظر آتا ہے. تو ان کو اس کے ڈریس میں بھائی جان قرآن نظر آ گیا اور اس عورت کو انہوں نے پکڑ لیا وہاں پر. یہ بڑا افسوسناک ہے. مجھے آپ یہ بتائیں کہ یہ ویڈیو یہ میڈیا پہ اتنی اچھال دی گئی ہے, ہم بھائی اپنے چینل پر اس عورت کی شکل نہیں دکھانے والے. ہم نے وہ ویڈیو آپ خود ہی جا کے نیٹ پر دیکھ لیں, ٹھیک ہے. ہم نہیں چاہتے کہ ہم کسی کی ماں, کسی کی بہن, کسی کی بیٹی کی ویڈیو جو ہے وہ ہم یہاں پر لگائیں. اور اب مجھے ایک میسیج کے ساتھ بس میں اینڈ کرنے لگا ہوں. سامو بھائی آپ آگے بات کر لیجیے گا. میں بڑا پریشان ہو گیا ہوں یہ دیکھ کے کہ بھائی جان آپ نے یہ غیر مسلم کو کیا پیغام دینا ہے. اس کو آپ کس منہ سے کہیں گے کہ بھائی جان آپ ہمارے دین میں آ جائیں, بڑا ہی مزیدار ہے, اوے ہائے آپ آئیں گے جنت آپ کو مل جائے گی, ایسے ٹک کر کے. آپ نے کیا کرنا ہے, کسی ایک بندے پہ آپ نے توہین رسالت کا فتویٰ لگا دینا ہے, اس کو آپ نے کاٹ مار دینا ہے اور آپ غازی ہو جائیں گے, آپ جنت آپ کی پکی ہے. بس یہ میسیج ہے. آپ یہ آپ بتائیں گے کہ کسی غیر مسلم کو دین کی دعوت آپ کس منہ سے دیں گے, مجھے یہ بتائیں. بس میرا اینڈ ہو گیا. جب جیسے یہ وقاص بھائی نے کہا کہ نا حضرت جی فرما رہے تھے کہ بھئی اگر پہلی نظر میں آپ دیکھیں تو آپ کو قرآن لگے گا. چلیں ٹھیک ہے, آپ کو پہلی نظر میں قرآن لگا, آپ ان کے پاس گئے, آپ ان عورت کے پاس گئے, آپ نے دیکھا, آپ کو حلوہ لکھا ہوا نظر نہیں آیا, آپ کو چلو نظر آ گیا, آپ کو مطلب نہیں پتا, آپ اس کا مطلب آپ ان سے پوچھیں کہ بی بی اس کا مطلب کیا ہے, یہ حلوہ لکھا ہوا ہے اس کا کیا مطلب ہے. پھر وہاں پہ آپ نے تقریباً 2-3 پتہ نہیں کتنے گھنٹے وہاں پہ آپ نے شور برغلا اور ختم نبوت کے نعرے. اچھا ان کا ایک مسئلہ یہ بھی ہے نا بھائی, وہ چھریاں لے کے آئے ہوئے تھے بھائی کہ ہم اس کی گردن کاٹ دیں گے. اب ان کا مسئلہ بھی ہے وقاص بھائی کہ ہر چیز کے پیچھے نا یہ نا ختم نبوت کا وہ نعرہ لگا دیتے ہیں کہ بھائی جس نے بس ختم نبوت کا نعرہ لگا دیا تو ہر شخص کہے گا یہ بندہ ٹھیک ہے. اب جب آپ بیٹھے ہوئے ہیں, میں بیٹھا ہوں, جو ویورز ہماری ویڈیوز دیکھ رہے ہیں وہ ختم نبوت کے ماننے والے نہیں ہیں, وہ عاشق رسول نہیں ہیں, تو اب آپ کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں. آپ اللہ ان کا بھلا کرے ایس پی صاحبہ, وہ ٹائم پر آئی, وہ ان کی ویڈیو آپ دیکھیں, وہ نہ آتی تو پتہ نہیں کیا ہوتا. وہ قتل تھا سر, قتل بالکل قتل تھا. پیچھے ٹیگ کیا تھا کہ بھئی حرمت اسلام تھے اور حرمت نبی تھا اور یہ تھا اور وہ فلاں ٹمکانا, کیس بند ہو جانا تھا, کچھ بھی نہیں ہونا تھا. وہ ان کو اللہ جزائے کر دے, ان کی آنکھوں میں آنسو آنے لگ گئے کہ یار یہ کیا معاشرہ ہے. اتنے لوگ جمع ہوئے, ان بیچاری نے پتہ نہیں کیسے کیسے کر کے ان کو باہر نکالا. وہ جیسے وہ باہر نکل پیچھے سے نعرے لگے کہ سرطن سے جدا. بس یہ ہے ہمارا دین, یہیں سے شروع ہوتا ہے, یہیں پہ ختم ہو جاتا ہے, بس گھنٹہ فرق نہیں. کہ مطلب کیا کیا ہے اس نے, نعوذ باللہ. کوئی قرآن کی آیات لکھے ہوئے, قرآن کا کچھ ایسا کچھ لکھا ہوا ہے, آپ مطلب دین سے کوئی جڑی کوئی ایسی چیز لکھی ہوئی ہے اس نے, پھر آپ بات کریں, پھر مطلب آپ کو سمجھ میں آتا ہے, ٹھیک ہے. اور آپ فوراً ایک ایسا, اور پھر یہ بھی نہیں, یہاں پہ بھی ٹھنڈے نہیں ہوئے, پھر صاحب جی پرچہ کرانے چلے گئے, پرچہ کرا کے ان عورت کے ساتھ یوں ٹچ ہو کے بیٹھے ہوئے, اور پھر بعد میں بہت وہ کر رہے ہیں کہ یار ہم نے پرچہ کرا دیا. آج ایک اور پرچہ انہوں نے کروا دیا. ابھی یار آج ایک اور کس چیز کا پرچہ کروا چاہ رہے ہیں آپ؟ کیا چاہتے ہیں کہ بھائی ان کو قتل کر دیں, پھانسی دے دیں, ان کو سزا دے دیں؟ کل قیامت کے دن اگر آپ اس کا حساب نہیں دیں گے کہ ایک مطلب ایک ایسی جان کو آپ نے قتل کر دیا, بے قصور تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ایسے ایسے شخص کو معاف کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ کے جو مطلب وہ تھا جس نے قتل کیا تھا, وہ آ رہا تھا. آپ صحابہ نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وحشی آ رہا ہے جس نے حضرت حمزہ کو قتل کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آنے دو. کہا یا رسول اللہ اس نے حمزہ کو قتل کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آنے دو. وہ آیا, پیچھے بیٹھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آگے آ جا. وہ تھوڑا سا آگے آیا. اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کہا کہ اور آگے آ جا. اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کہا کہ اور آگے آ جا. اتنا آگے بتا دیا, اتنا آگے بٹھا دیا. پھر اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اے وحشی
مجھے بتا, مطلب آپ سب کی آنکھوں میں آنسو آنے لگے کہ اے ویشی مجھے بتا تو نے میرے چچا کو کیسے قتل کیا. مطلب ایک ہمت چاہیے نا یہ پوچھنے کے لیے. تو وہ بھی رونے لگے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی رونے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے پہلے ناک مطلب کان کاٹے, پھر یہ کیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھی کلمہ پڑھایا, وہ بھی مسلمان ہوا. وسلم نے کہا کہ میرے اوپر ایک اتنا یہ کر دے کہ تو میرے سامنے مدینے میں نہ آیا کر, جب میں یہاں پہ ہوں تو میرے سامنے نہ آیا کر, بس تو مسلمان ہے, میں نے تجھے معاف کیا, تو یہاں سے جا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا معاف کر دیا, طائف کے موقع پر طائف والوں نے پتھر مارے, اتنے پتھر مارے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتے مبارک خون سے بھر گئے. ٹھیک ہے, فرشتے آ گئے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ایک بار حکم کریں کہ ہم ان دونوں پہاڑوں کے درمیان ان بستی والوں کو تباہ و برباد کر دیں. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں, مجھے ان پہ نہیں لیکن ان کی آنے والی نسلوں میں مجھے یقین ہے کہ ان کی آنے والی نسلوں میں میرا دین زندہ ہوگا. بھائی اللہ نے رحمت اللہ عالمین بنا کے بھیجا مجھے, رحمت للعالمین بنا کے بھیجا. جب آپ صلی اللہ بھائی علیہ عاشق وسلم رسول ہے, ان کو بھائی آپ کو اپنے نبی کی زبان ہی نہیں آتی, آپ حلوہ پڑھ نہیں سکے وہاں پر, تو کہے کہ آپ عاشق ہو میرا بھائی. آپ کو تو قرآن کا نہیں پتا, قرآن آپ نے پڑھا ہی نہیں ہے. آپ کو ہو سکتا ہے کچھ لوگ ہماری ویڈیوز دیکھنے والے کہیں کہ بھائی تو بھی تو فرینچ بنا کے بیٹھا ہے, تو نے کون سا قرآن پڑھ لیا ہے, یا تو جو بھائی جان جو غلط ہو رہا ہے نا اس کو آپ نے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے, اس کے لیے آپ نے آواز اٹھانی ہے. اب کوئی مجھے یہ کہ بھائی جان آپ بھی شلوار ٹخنوں سے اوپر کر کے آئیں, پہلے پوری شرعی داڑھی رکھیں, ٹوپی پہنیں, اس کے بعد آپ کوئی بات کریں. تو یہ آپ اگر اس لیول تک چلے جائیں گے تو بھائی جان پھر تو نہیں بات بنتی. پھر تو آپ جو ہے نہ کوئی دین کی کسی کو دعوت دے سکتے ہیں, نہ آپ کوئی آگے چل سکتے ہیں. وہ پھر آپ یہی جو ستون ہیں چند لوگ جنہوں نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے ظاہر, تو ہم نے ان کو دیا نا. اسلام میں تو یہ ٹھیکیداری ہے ہی نہیں. ہر انسان کو اس قابل ہونا چاہیے کہ وہ اپنے باپ کا جنازہ خود پڑھائے, اپنی بیٹی کا نکاح خود پڑھائے. ٹھیک ہے, یہ ہر مومن اور مسلمان کے لیے یہ چیز ہے. اور قرآن میں اللہ نے کہا ہے کہ آگے پہنچا دو خواہ تمہیں ایک آیت کیوں نہ آتی ہو, یا یہ حدیث ہے یا بالکل اس طرح ہی. تو آپ کو ایک آیت بھی آتی ہے, آپ نے آگے پہنچانی ہے, اور آپ کے سامنے کچھ غلط ہو رہا ہے تو آپ نے اس کے لیے آواز اٹھانی ہے. تو یار گائز آپ کیا یہ دینا چاہتے ہیں میسیج یار لوگوں کو, اس طرح کر کے اس طرح انتشار پھیلا کے کیا لوگوں کو میسیج دینا چاہتے ہیں؟ آپ ختم نبوت کے ماننے والے, ہم نہیں ہیں. ہم ختم نبوت کے ماننے والے نہیں ہیں. ہم عاشق رسول نہیں ہیں. کیا ختم نبوت کا ماننے والا, کیا عاشق رسول کو عاشق رسول وہی شخص ہوگا جو بلا وجہ کسی پہ بھی گستاخی کا الزام لگا دے؟ حدیث پہ عمل کر لیتے نا کہ مومن وہ ہے جس کی ہاتھ زبان سے دوسرا مسلمان جو ہے وہ محفوظ. اور شخص وکاس بھائی وہ عورت وہ اس ویڈیو میں کہہ رہی ہے کہ ڈری ہوئی تھی, وہ اللہ معاف کرے, اللہ کی قسم وہ نا ایسے ایسے منہ چھپا رہی ہیں, اور وہ کہہ رہی ہے کہ بھائی میں اللہ معاف کرے میں کبھی ایسا سوچ بھی نہیں سکتی, میں کبھی ایسی گستاخی کر نہیں سکتی کہ میں کچھ ایسا قرآن کے الفاظ میں اپنے جسم تن کروں. میرا سسر حافظ قرآن ہے, اس کا مسلمان ہے, میرا شوہر حافظ قرآن ہے, اس کا شوہر بیچارہ کھڑا ہوا تھا, وہ کیا کہے گا؟ آپ ان پہ پرچے کرا دیے, اس بیچاری کا تو آگے کا کریئر تباہ ہو گیا. تو یہ ایک ایسی چیز ہے جیسے یہ مولانا صاحب جو بھی وہاں پر کٹھے تھے, چند تماشائی لوگ جو تھے, اللہ ان کو جزائے خیر دے, وہ اگر ان کی اپنی ماں بیٹی بہن کے ساتھ کوئی اس طرح کرتا تو پھر میرا خیال ہے کہ ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ پھر ان کے دل پہ کیا ہو سکتی. سر ایک بیوٹیفل مطلب ایک حلوہ ڈریس ہے, اس کا مطلب جس برانڈ کا جس ملک کا وہ ڈریس ہے, اب پاکستان کا ایک ڈریس ہے, مطلب یہاں پہ ایک اور ویڈیو ایک اور تصویر میں دیکھی ہے, اس کے اوپر نا الف بے وہ نا لیٹرز لکھے ہوئے, ایک بوائے نے شرٹ پہنی ہوئی ہے, سعودیہ کا ہے یا دبئی کا ہے, کسی عرب کنٹری کا ہے. اگر وہ شرٹ بھی یہاں پر آ جائے نا تو انہیں کہہ رہا ہے بھائی جان وہ تو صرف تھا حلوہ,
इसने तो पूरा नूरानी कायदा पहना हुआ है, एनू तो जनाब कत्ल करोगे तो ਤੁਹਾਨੂੰ जनाब तुसी घासी आपको जन्नत मिलेगी। हमने दीन का हक अदा कर दिया, तो भाई हक जो भी अदा हुआ वो अल्लाह पर। तो दोस्तों बातें बहुत है, वीडियो लंबी नहीं करते, तो अल्लाह बस मुकाद भी हमारा तो यही है कि अल्लाह सबको हदायत दे, अल्लाह हमें भी हदायत दे, अल्लाह आपको भी हदायत दे, अल्लाह सबको हदायत दे। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, हमारी स्पीच अच्छी लगी, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर सेनेटर को करें। सलूट है भाई, फैसल साहब जिन्होंने असेंबली में ये आवाज़ उठाई है, बिल्कुल इस तरह ही है, उनके लिए भाई सल्यूट है। तो सर चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको हमारी किस टाइप की वीडियोस पसंद है, ताकि हम आपके लिए उस टाइप की वीडियोस पर रिएक्शन करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अब तक के लिए अल्लाह।